बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एमएस अंसारी एंड आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियत। तो मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, सही बुखारी की सीरीज़ में आप सभी लोगों को एक बार फिर से दिल की गहराइयों से खुशामदीद। इस सीरीज़ में अभी जो हमारा चैप्टर कंटिन्यू है उसका नाम है किताबुल अज़ान, यानी अज़ान के मसाइल के बयान में। आज हम इस चैप्टर को मज़ीद कंटिन्यू करेंगे और इसमें मज़ीद टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह, और इससे रिलेटेड जो भी अहादीस है सही बुखारी की उनको भी हम ज़रूर पढ़ेंगे और इंशाअल्लाह इसकी मुख्तसर तशरीह भी करेंगे। अगर हम इससे पिछले एपिसोड की बात करें तो एपिसोड नंबर 11 में हमने जो है टोटल 7 टॉपिक्स को डिस्कस किया था और इसमें कुल 10 अहादीस शामिल थी। टॉपिक नंबर था 67 से लेकर 73 तक, और अहादीस की अगर हम बात करें तो वो 712 से लेकर 721 तक की अहादीस उसमें शामिल थी। तो अब सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि जो इससे पिछले एपिसोड में कौन कौन से टॉपिक शामिल थे। चलिए वो देखते हैं। टॉपिक नंबर 67, इससे मुतालिक जो मुक्तदियों को इमाम की तकबीर सुनाए। 68, एक शख्स इमाम की इक्तदा करे और लोग उसकी इक्तदा करें तो कैसा है। नंबर 69, अगर इमाम को शक हो जाए तो क्या मुक्तदियों की बात पर अमल कर सकता है। नंबर 70, जब इमाम नमाज में रो दे तो कैसा है। नंबर 71, तकबीर होते वक्त और तकबीर के बाद सफ़ों का बराबर करना। नंबर 72, सफ़े बराबर करते वक्त इमाम का लोगों की तरफ मुंह करना। 73, सफ़े अव्वल के सवाब का बयान। तो मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये थे इससे पिछले एपिसोड के टॉपिक्स जिनका तज़किरा हमने उस वीडियो में किया था। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको उसमें सारे टॉपिक्स जो हैं वो क्लियर हो गया होगा और आप उस पर अमल भी कर रहे होंगे। अगर अभी तक आपने हमारे उस एपिसोड को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर विज़िट करके उस एपिसोड को देख सकते हैं। यह एक बहुत ही सिंपल सा काम ये है कि आप ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके आप उस एपिसोड को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो अब हम आते हैं अपने आज के इस एपिसोड नंबर 12 की तरफ। तो अगर हम इस एपिसोड नंबर 12 में टॉपिक्स की बात करें तो आज हम इसमें टॉपिक जो है टोटल 8 टॉपिक को डिस्कस करेंगे। टॉपिक नंबर 74 से लेकर 81 तक के टॉपिक्स हैं। जबकि अहादीस की अगर हम बात करें तो इसमें हम जो हैं हदीस टोटल 10 अहादीस शामिल हैं। हदीस नंबर 722 से लेकर 731 तक की अहादीस इसमें सही बुखारी की हम पढ़ेंगे और इंशाल्लाह उसकी मुख्तसर तशरीह भी करेंगे, जिसमें आप ये जान सकेंगे कि क्या हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें अहकामात बयान किए हैं और किस तरह आपने हमें अपने अमल से बताया है। तो अब हम वीडियो शुरू करने से पहले देखते हैं कि आज के इस एपिसोड में कौन कौन से टॉपिक्स जो हैं वो शामिल हैं। चलिए देखते हैं। टॉपिक नंबर 74, सफ़ बराबर करना नमाज का पूरा करना है। सफ़ नंबर 75, सफ़े पूरी ना करने वालों पर कितना गुनाह है। नंबर 76, सफ़ में मोंढे से मोंढा और कदम से कदम मिलाकर खड़े होना। नंबर 77, अगर कोई शख्स इमाम के बाईं तरफ खड़ा हो और इमाम अपने पीछे से उसे दाएं तरफ कर दे तो नमाज हो जाएगी। नंबर 78, औरत अकेली एक सफ़ का हुक्म रखती है। नंबर 79, मस्जिद और इमाम की दाहिनी जानिब का बयान। नंबर 80, जब इमाम और मुक्तदियों के दरमियान कोई दीवार हाइल हो या पर्दा हो तो कुछ कबाहत नहीं। नंबर 81, रात की नमाज का बयान।
تو خواتین و حضرات، یہ تھے اسے آج کے اس ایپیسوڈ کے ٹاپکس جن کا تذکرہ اب ہم انشاءاللہ اس میں کریں گے، اور اس سے ریلیٹڈ احادیث بھی پڑھیں گے اور انشاءاللہ مختصر تشریح بھی کریں گے۔ آپ سبھی لوگوں سے یہ چھوٹی سی التماس ہے کہ آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا تاکہ آپ کو بہتر طریقے سے کلیئر ہو سکے، اور ایک اور ہی گزارش ہے کہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو اب ہم شروع کرتے ہیں اپنے آج کے اس ایپیسوڈ کو پہلے ٹاپک کے ساتھ، یعنی ٹاپک نمبر 74 کے ساتھ۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ ٹاپک نمبر 74، جس کا عنوان ہے کہ صف برابر کرنا نماز کا پورا کرنا ہے۔ اس میں کل 2 احادیث شامل ہیں، حدیث نمبر 722 اور 723۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 722 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبداللہ بن محمد مسندی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم کو عبدالرزاق نے خبر دی، انہوں نے کہا کہ ہمیں معمر نے حمام بن منبع کے واسطے سے خبر دی، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ امام اس لیے ہوتا ہے تاکہ اس کی پیروی کی جائے، اس لیے تم اس سے اختلاف نہ کرو، جب وہ رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو، اور جب وہ سمیع اللہ لمن حمدہ کہے تو تم ربنا لک الحمد کہو، اور جب وہ سجدہ کرے تو تم بھی سجدہ کرو، اور جب وہ بیٹھ کر نماز پڑھے تو تم بھی بیٹھ کر نماز پڑھو، اور نماز میں صفیں برابر رکھو، کیونکہ نماز کا حسن صفوں کے برابر رکھنے میں ہے۔ تفصیل: معلوم ہوا کہ نماز میں صف درست کرنے کے لیے آدمی آگے یا پیچھے سرک جائے، یا صف ملانے کے واسطے کسی طرف ہٹ جائے، یا کسی کو کھینچ لے تو اس سے نماز میں خلل نہیں آئے گا بلکہ ثواب پائے گا، کیونکہ صف برابر کرنا نماز کا ایک ادب ہے۔ امام کے ساتھ بیٹھ کر نماز پڑھنا پہلے تھا، بعد میں آپ کے آخری فعل سے یہ منسوخ ہو گیا۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 723 میں ارشاد ہے کہ ہم سے ابو الولید ہشام بن عبد الملک نے بیان کیا، کہا کہ ہم کو شعبہ نے قتادہ کے واسطے سے خبر دی، انہوں نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صفیں برابر رکھو، کیونکہ صفوں کا برابر رکھنا نماز کے قائم کرنے میں داخل ہے۔ ٹاپک نمبر 75، جس کا عنوان ہے کہ صفیں پوری نہ کرنے والوں پر کتنا گناہ ہے۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث شامل ہے، حدیث نمبر 724۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 724 میں ارشاد ہے کہ ہم سے معاذ بن اسد نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے فضل بن موسیٰ نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے سعید بن عبید طائی نے بیان کیا، بشیر بن یسار انصاری سے، انہوں نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے کہ جب وہ بصرہ سے مدینہ آئے تو آپ سے پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک اور ہمارے اس دور میں آپ نے کیا فرق پایا؟ فرمایا کہ اور تو کوئی بات نہیں، صرف لوگ صفیں برابر نہیں کرتے۔ اور عقبہ بن عبید نے بشیر بن یسار سے یوں روایت کیا کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ ہمارے پاس مدینہ تشریف لائے، پھر یہی حدیث بیان کی۔ تفصیل: امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث لا کر صف برابر کرنے کا وجوب ثابت کیا، کیونکہ سنت کے ترک کو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خلاف کرنا نہیں کہہ سکتے،
اور حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کرنا بموجب نص قرآنی باعث عذاب ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ۔ سورۃ النور آیت نمبر 63۔ تسہیل القاری میں ہے کہ ہمارے زمانہ میں لوگوں کے سنت کے موافق صفیں برابر کرنا چھوڑ دی ہیں۔ کہیں ایسا ہوتا ہے کہ آگے پیچھے بے ترتیب کھڑے ہوتے ہیں، کہیں برابر بھی نہیں کرتے تو مونڈھے سے مونڈھا اور ٹخنے سے ٹخنا نہیں ملاتے، بلکہ ایسا کرنے کو نازیبا جانتے ہیں۔ خدا کی مار ان کے عقل اور تہذیب پر۔ نمازی لوگ پروردگار کی فوجیں ہیں، فوج میں جو کوئی قاعدے کی پابندی نہ کرے وہ سزائے سخت کے قابل ہے۔ ٹاپک نمبر 76، جس کا عنوان ہے کہ صف میں مونڈھے سے مونڈھا اور قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہونا۔ اور نعمان بن بشیر صحابی نے کہا کہ میں نے دیکھا صف میں ایک آدمی ہم سے اپنا ٹخنا اپنے قریب والے دوسرے آدمی کے ٹخنے سے ملا کر کھڑا ہوتا۔ اس میں صرف ایک ہی حدیث شامل ہے، حدیث نمبر 725۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 725 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عمرو بن خالد نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے زہیر بن معاویہ نے حمید سے بیان کیا، انہوں نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صفیں برابر کر لو، میں تمہیں اپنے پیچھے سے بھی دیکھتا رہتا ہوں، اور ہم میں سے ہر شخص یہ کرتا کہ صف میں اپنا کندھا اپنے ساتھی کے کندھے سے اور اپنا قدم پاؤں اس کے قدم پاؤں سے ملا دیتا تھا۔ تفسیر: حضرت امام الدین فی الحدیث امام بخاری نے یہاں متفرق ابواب منعقد فرما کر ان تحت متعدد احادیث لا کر صفوں کو سیدھا کرنے کی اہمیت پر روشنی ڈالی ہے۔ اس سلسلے کا یہ آخری باب ہے جس میں آپ نے بتلایا ہے کہ صفوں کو یہ سیدھا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ صف میں ہر نمازی اپنے قریب والے نمازی کے مونڈھے سے مونڈھا اور قدم سے قدم اور ٹخنے سے ٹخنا ملا کر کھڑا ہوا کرتے تھے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان بھی موجود ہے، فتح الباری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 176 پر، کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کے یہ الفاظ بھی منقول ہیں کہ اگر میں آج کے نمازوں کے ساتھ قدم سے قدم اور ٹخنے سے ٹخنا ملانے کی کوشش کرتا ہوں تو وہ اس کی سرکش خچر کی طرح دور بھاگتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ عہد صحابہ کے ختم ہوتے ہوتے مسلمان اس درجے پر غافل ہونے لگے تھے کہ ہدایت نبوی کے مطابق صفوں کو سیدھا کرنے اور قدموں سے قدم ملانے کا عمل ایک اجنبی عمل بننے لگ گیا تھا، جس پر حضرت انس رضی اللہ عنہ کو ایسا کہنا پڑا۔ ابراہیم نخعی کہتے فرماتے ہیں کہ صفیں اور شانہ برابر کرو اور گچ کرو، ایسا نہ ہو کہ شیطان بکری کے بچے کی طرح تمہارے درمیان داخل ہو جائے۔ امام محمد کہتے ہیں کہ ہم بھی اسی کو لیتے ہیں کہ صف میں خلل چھوڑ دینا لائق نہیں جب تک ان کو درست نہ کر لیا جائے۔ امام ابو حنیفہ کا بھی یہی مذہب ہے۔ یہ تفصیل اس لیے پیش کی گئی کہ صفوں کو سیدھا کرنا، پیر سے پیر ملا کر کھڑا ہونا ایسا مسئلہ ہے جس میں کسی کا بھی اختلاف نہیں ہے۔ اس کے باوجود آج کل مساجد میں صفوں کا منظر یہ ہوتا ہے کہ ہر نمازی دوسرے نمازی سے بالکل ایسے کھڑا ہوتا ہے جیسے کچھ لوگ اچھوتوں سے اپنا جسم دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر قدم سے قدم ملانے کی کوشش کی جائے تو ایسے سرک کر الگ ہو جاتے ہیں جیسے کسی بچھو نے ڈنک مار دی ہو۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ملت کے باہمی طور پر دل نہیں مل رہے۔ باہمی اتفاق منقود ہے، سچ ہے۔ ٹاپک نمبر 77، جس کا عنوان ہے کہ اگر کوئی شخص امام کے بائیں طرف کھڑا ہوا
اور امام اپنے پیچھے سے اسے دائیں طرف کر دے تو نماز ہو جائے گی۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث شامل ہے، حدیث نمبر 726۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 726 میں ارشاد ہے کہ ہم سے قتیبہ بن سعید نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے داؤد بن عبد الرحمن نے عمرو بن دینار سے بیان کیا، انہوں نے ابن عباس رضی اللہ عنہما کے غلام کریب سے، انہوں نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے، آپ نے بتلایا کہ ایک رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کے گھر میں تہجد کی نماز پڑھی۔ میں آپ کے بائیں طرف کھڑا ہو گیا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیچھے سے میرا سر پکڑ کر مجھے اپنے دائیں طرف کر دیا، پھر نماز پڑھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو گئے۔ جب مؤذن نماز کی اطلاع دینے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے اور وضو نہیں کیا۔ تفصیل: سو جانے پر بھی آپ کا وضو باقی رہتا تھا، اس لیے آپ کا دل جاگتا اور ظاہر میں آنکھیں سو جاتی تھیں۔ یہ خصوصیات نبوی میں سے ہے۔ ٹاپک نمبر 78، جس کا عنوان ہے کہ عورت اکیلی ایک صف کا حکم رکھتی ہے۔ اس میں بھی صرف ایک ہی حدیث شامل ہے، حدیث نمبر 727۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 727 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبداللہ بن محمد مسندی نے بیان کیا، ان سے سفیان بن عینہ نے بیان کیا، وہ اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ سے، وہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے بتلایا کہ میں نے اور ایک یتیم لڑکے ضمیرہ بن ابی ضمیرہ نے جو ہمارے گھر میں موجود تھا، آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی اور میری والدہ ام سلیم ہمارے پیچھے تھی۔ تفصیل: یہیں سے ترجمہ باب نکلتا ہے، کیونکہ ام سلیم اکیلی تھیں مگر لڑکوں کے پیچھے اکیلی صف میں کھڑی ہوئیں۔ ٹاپک نمبر 79، جس کا عنوان ہے کہ مسجد اور امام کی داہنی جانب کا بیان۔ اس میں صرف ایک ہی حدیث شامل ہے، حدیث نمبر 728۔ آئیے کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 728 میں ارشاد ہے کہ ہم سے موسیٰ بن اسماعیل نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے ثابت بن یزید نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عاصم احول نے عامر شیبی سے بیان کیا، انہوں نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے، آپ نے بتلایا کہ میں ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بائیں طرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں نماز تہجد پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا سر یا بازو پکڑ کر مجھ کو اپنی دائیں طرف کھڑا کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا تھا کہ پیچھے سے گھوم آؤ۔ تفصیل: اس حدیث میں فقط امام کی داہنی طرف کا بیان ہے، اور شاید امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی طرف اشارہ کیا جس کو نسائی نے برا سے نکالا کہ جب آپ کے پیچھے نماز پڑھتے تو داہنی جانب کھڑا ہونا پسند کرتے تھے، اور ابو داؤد نے نکالا کہ اللہ رحمت اتارتا ہے اور فرشتے دعا کرتے ہیں صفوں کے داہنے جانب والوں کے لیے، اور یہ اس کے خلاف نہیں کہ جو دوسری حدیث میں ہے کہ جو کئی مساجد کا بایاں جانب معمور کرے تو اس کا اتنا ثواب ہے، کیونکہ اول تو یہ حدیث ضعیف ہے، دوسرے یہ آپ نے اس وقت فرمایا جب لوگ سب داہنے ہی جانب کھڑے ہونے لگے اور بایاں جانب بالکل اجڑ گیا۔
टॉपिक नंबर 80 जिसका उन्वान है कि जब इमाम और मुक्तदियों के दरमियान कोई दीवार हाइल हो या पर्दा हो तो कोई कबाहत नहीं। और हज़रत इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर इमाम के और तुम्हारे दरमियान नहर हो जब भी नमाज पढ़ने में कोई हर्फ नहीं। और अबू मजलस ताबई ने फरमाया कि अगर इमाम और मुक्तदी के दरमियान कोई रास्ता या दीवार हाइल हो जब भी इक़्तिदार कर सकता है, बशर्त ये कि इमाम की तकबीर सुन सकता हो। इसमें भी सिर्फ एक ही हदीस शामिल है, हदीस नंबर 729। आइए क्या है वो हम देखते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 729 में इरशाद है कि हमसे मोहम्मद बिन सलाम बेकंदी ने बयान किया, कहा कि हमसे अब्दा बिन सुलेमान ने यहया बिन सईद अंसारी के वास्ते से बयान किया, उन्होंने उमरा बिनते अब्दुर्रहमान से, उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से। आपने बतलाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में अपने हुजरा के अंदर तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते थे। हुजरे की दीवार पस्त थी, इसलिए लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया और कुछ लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में नमाज के लिए खड़े हो गए। सुबह के वक्त लोगों ने इसका जिक्र दूसरों से किया। फिर जब दूसरी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए तो कुछ लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में उस रात भी खड़े हो गए। ये सूरत 2 या 3 रात तक रही। इसके बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ रहे और नमाज के मुकाम पर तशरीफ़ नहीं लाए। फिर सुबह के वक्त लोगों ने इसका ज़िक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं डरा कि कहीं रात की नमाज तहज्जुद तुम पर फ़र्ज़ ना हो जाए। इस ख़याल से मैंने यहाँ आना नागा कर दिया। टॉपिक नंबर 81 जिसका उन्वान है कि रात की नमाज का बयान। इसमें कुल 2 अहादीस शामिल हैं, हदीस नंबर 730 और 731। आइए क्या है वो हम देखते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 730 में इरशाद है कि हमसे इब्राहीम बिन अल-मुनज़्ज़र ने बयान किया, कहा कि हमसे मोहम्मद बिन इस्माइल बिन अबी पदीक ने बयान किया, कहा कि हमसे मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अबी ज़ैब ने बयान किया मकबरी से के वास्ते से। उन्होंने अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान से, उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक चटाई थी जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में बिछाते थे और रात में उसका पर्दा कर लेते थे। फिर चंद लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़े हुए या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झुके और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ने लगे। सही बुखारी की हदीस नंबर 731 में इरशाद है कि हमसे अबुल आला बिन हमाद ने बयान किया, कहा कि हमसे वहीब बिन खालिद ने बयान किया, कहा कि हमसे मूसा बिन उक़बा ने बयान किया अबू नज़र सालिम से, उन्होंने बसर बिन अबसईद से, उन्होंने ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हो से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान में एक हुजरा बना लिया या ऊँट पर्दा। बसर बिन सईद ने कहा कि मैं समझता हूँ कि वो बोरिए का था। आपने कई रात उसमें नमाज पढ़ी। सहाबा में से बाज़ हज़रात ने उन रातों में आपकी इक्तदा की। जब आपको इसका इल्म हुआ तो आपने बैठ रहना शुरू किया, नमाज मौकूफ़ रखी, फिर बरामद हुए और फरमाया, तुमने जो किया वो मुझको मालूम है, लेकिन लोगों तुम अपने घरों में नमाज पढ़ते रहो, क्योंकि बेहतर नमाज आदमी की वही है जो उसके घर में हो, मगर फ़र्ज़ नमाज मस्जिद में पढ़नी ज़रूरी है
اور अफ़ान बिन मुस्लिम ने कहा कि हमसे वहीब ने बयान किया, कहा कि हमसे मूसा बिन उकबा ने बयान किया, कहा कि मैंने अबू नज़र इब्न अबी उमिया से सुना, वो बसर बिन सईद से रवायत करते थे, वो ज़ैद बिन साबित से, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो ख़वातीन व हज़रात, यहाँ तक हमारा आज का एपिसोड नंबर 12 किताबुल आज़ान से मुतल्लिक़ अपने इख्तिताम को पहुँचता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के इस एपिसोड में मैंने जितने भी टॉपिक्स को डिस्कस किया है और जितने भी अहादीस पढ़ी हैं, जो उनकी तफसील की है, वो यकीनन आपको क्लियर हो गया होगा और आप इंशाल्लाह उस पर ज़रूर अमल भी करेंगे। अगर आपको इस वीडियो से मुताल्लिक़ कुछ भी पूछना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे कि आपको वक्त पर उसका जवाब दे सकें। इसके अलावा आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स में, फेसबुक में, इंस्टाग्राम में और लिंक्डइन में। तो आप इंतज़ार कीजिए इससे नेक्स्ट आने वाली एपिसोड यानी एपिसोड नंबर 13 का, जो कि इंशाल्लाह बहुत जल्द उसको अपलोड कर दिया जाएगा। आप सभी लोगों से गुजारिश है कि उस एपिसोड को भी आप ज़रूर देखिएगा, जहाँ पे हम इसी चैप्टर के मज़ीद आगे टॉपिक्स को कंटिन्यू करेंगे और नए टॉपिक्स को हम जानेंगे, नए मसाइल को जानेंगे और उनका हल क्या है वो भी हम देखेंगे। तो जाते जाते आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप इसको ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें और हमें भी बताया करें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। मज़ीद ये कि आप अगर डिफरेंट टॉपिक से मुतालिक अहादीस को भी सुनना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर ज़रूर विज़िट कीजिएगा। मैं उम्मीद करूँगा कि आपको हमारा चैनल जो है वो ज़रूर पसंद आएगा। अगर आप हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया या आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली दफ़ा विज़िट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड हुआ करे तो उसकी इत्तला सबसे पहले आपको मिले। इसके अलावा हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स में और वहाँ भी अगर आप पूछना चाहें तो आप पूछ सकते हैं। तो अब होगी आपसे एक नई वीडियो में मुलाकात, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना अब बहुत सारा ख्याल रखें और हमें अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। दीन इस्लाम को आप ज़रूर फॉलो करें और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर ज़रूर अमल पैरा हों। नमाज को आप ज़रूर कायम किया करें, नमाज को अपने वक्त पर ही कायम किया करें और नमाज के लिए जब अज़ान दी जाती है तो आप फ़ौरन नमाज के लिए ज़रूर जाएं। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।